अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ियाद अली शाह और आप देख रहे हैं खबरबाज। नाज़रीन, इस वक्त यहाँ पर मौजूद है DHA का वो गेट आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। उसके साथ साथ यहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, इमरान खान साहब की बहनें हैं, वो इस वक्त यहाँ पर पहुँच चुकी है। सबसे पहले इमरान खान की बहन अलीमा खान साहिबा यहाँ पे पहुँची, फिर उसके बाद जो है इमरान खान साहब की दो और बहनें जो है वो भी यहाँ पे पहुँच चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स भी यहाँ पे बड़े तादाद में जो है वो मौजूद है, आप उनको देख सकते हैं। उसके साथ साथ जो है यहाँ पर जो है PTI के ख़वातीन जो वर्कर्स है वो भी यहाँ पर मौजूद है। नाज़रीन, इसके साथ अगर सिक्योरिटी पर बात की जाए तो सिक्योरिटी की इंतज़ामात भी बड़े सख्त यहाँ पे लिए गए हैं और यहाँ पे जो ख़वातीन कांस्टेबल्स हैं उनका SHO उनकी जो SHO है वो भी इस वक्त यहाँ पर मौजूद है और उसके साथ जो बाकी भी उनकी एहलकार है वो भी यहाँ पर इस वक्त मौजूद है। नाज़रीन, आज अलीमा खान साहिबा ने वैसे तो वो बड़ी सख्त अंदाज में जो वो गुफ्तगू करती है, लेकिन आज जो उन्होंने गुफ्तगू की है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। आज उन्होंने कुछ इंकिशाफात किए हैं और आप लोगों को पता है कि जिस तरह तुर्की से भी एक खबर जो है वो रात को अस्मा शिराजी साहिबा के शो में वो दी गई थी, उसके हवाले से भी उन्होंने बात की है, वो भी आप लोगों को दिखाएंगे। लेकिन जब यहाँ पे नूरीन साहिबा यहाँ पे पहुंची, इमरान खान साहब की बहन, तो उन्होंने भी यहाँ पे जो बात की है उन्होंने कहा है कि ये हमारे साथ झूठ बोला जा रहा है, हमें प्रॉमिस करते हैं, हमारे साथ वादा करते हैं कि आपकी मुलाकात करवाई जाएगी, लेकिन जब यहाँ पे हम पहुँच जाते हैं तो हमारी मुलाकात यहाँ पे फिर नहीं होती। नाज़रीन, यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है या उनकी जो क़ियादत है वो इस वक्त यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। जो उनके MNAs है या जो उनके सेनेटर्स है वो लोग यहाँ पे इस वक्त जो है वो नज़र नहीं आ रहे हैं और बाकी उनकी जो यहाँ पे वर्कर्स है वो बड़े तादाद में आप लोग उनको देख सकते हैं। मेरे पीछे इमरान खान साहब की बहनें भी मौजूद है, उनके वर्कर्स भी मौजूद है यहाँ पे और इस वक्त यहाँ पे सूरह यासीन की विर्द भी यहाँ पे पीछे की जा रही है। आज चूँकि शब बारात है तो कुछ इन्फॉर्मेशन यही भी है कि 4 बजे के बाद यहाँ पे इमरान खान साहब की बहनें जो है वो यहाँ पे नहीं रुकेंगे, वो यहाँ से चली जाएंगी। लेकिन जो नूरीन साहिबा है उन्होंने जो गुफ्तगू की है उन्होंने कहा है कि हम यहाँ पर बैठे रहेंगे ताकि हमारी मुलाकात करवाई जाए, जिस टाइम भी हमारी मुलाकात हो लेकिन वो करवाई जाए। अलीमा खान साहिबा के हवाले से जो मैंने बात की कि उनकी गुफ्तगू बहुत ज़्यादा अहम थी, उन्होंने जो इंकिशाफात किए थे वो इंकिशाफात बड़े अहम है। सबसे पहले उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से कि पहले भी हमें रिपोर्ट जो है माजी में हमें दिखाई गई थी, लेकिन उस पर भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे और हमने उनको कहा था कि शौकत खानम से जब उनकी रिपोर्ट आएगी या वहाँ पे उनका जो है वो इलाज होगा तो उसके बाद ही हम उस पर यकीन करेंगे, वरना हमें इन चीज़ों पे यकीन नहीं है। मतलब पिम्स के हवाले से उन्होंने बात की कि उनकी रिपोर्ट पे हमें यकीन नहीं है। और ATC ने भी आज रावलपिंडी ATC ने भी उन्होंने उनकी रिपोर्ट तलब की थी, लेकिन उनको भी जो है वो रिपोर्ट अभी तक इस वक्त तक जब तक मैं बात कर रहा हूँ तो इस वक्त तक वहाँ पे वो पहुँची नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने भी वादा किया था कि इन लोगों को रिपोर्ट दी जाएगी, लेकिन वो भी नहीं हुआ। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पे जो उन्होंने इंकिशाफ किया है वो उन्होंने तुर्की के इस खबर के हवाले से किया है जो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने, वहाँ पे उन्होंने कहा कि तुर्की के सदर तैयब अर्दोआन जो है वो कह रहे हैं कि इमरान खान को तुर्की के हवाले कर ले और वो तुर्की आ जाएंगे। तो इस हवाले से अलीमा खान साहिबा ने कहा कि ये वैसे शोशे जो है वो छोड़े जा रहे हैं, इसमें कोई वो हमारा जो मुकदमा है या जो हमारी इस वक्त जमहूरी तौर से हम अपनी पुरअमन एहतजाज करते हैं या उनसे मुलाकात की बात करते हैं, तो इन सारी चीज़ों से हमारी और हमारे लोगों की जो है तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। तीसरा इंकिशाफ जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत अहम है। वो उन्होंने मशाल यूसुफजई जो कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेनेटर है उनके हवाले से, और शरफ अफजल मरवत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA है उनके हवाले से उन्होंने किया है। उन्होंने कहा कि शरफ अफजल मरवत जब उनसे सवाल किया गया उनके हवाले से, क्योंकि मशाल यूसुफजई ने स्टेटमेंट दिया था कि उनको रिपोर्ट दी गई थी, इस तरह की उन्होंने बातें की थी कुछ, तो उसके हवाले से उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं जो प्लांट कर दिए गए हैं, जो प्लांटेड है और ये झूठ बोलते हैं, ये हमारी बयानिए को हुई एक किस्म का नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। उन्होंने शरफ अफजल मरवत को और मशाल यूसुफजई के स्टेटमेंट्स को, उनकी बातों को जो उन्होंने झूठा भी करार दिया, उसके साथ साथ कहा कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो है वो इनको प्लांट किया गया है, ये प्लांटेड लोग हैं, उनके बातों में कोई सच्चाई नहीं है। नाज़रीन, इस वक्त भी आप देख सकते हैं मेरे अक़ब में कि ये इतने तादाद में यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स मौजूद है और नारेबाजी जो है वो इस वक्त हो रही है। और एक अहम चीज़ कि यहाँ से
کچھ دیر قبل جو ہے یہاں سے پریزنر وین جو ہے وہ قیدیوں کے جا رہے تھے اڈیالہ میں، اور وہ جو قیدی بھی وہ وینس میں بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی عمران خان زندہ باد کے نعرے جو ہے وہ لگا رہے تھے۔ ناظرین، میرے ساتھ سعید خان سدوزئی صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہے، ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ آج ملاقات کے حوالے سے کچھ خبریں جو ہے وہ گردش کر رہی تھی کہ ملاقات ہو جائے گی، لیکن ابھی تک ملاقات کا کوئی سلسلہ نظر نہیں آ رہا، کیا کہیں گے؟ سر پہلی بات تو یہ ہے، یہ ملاقات جو ہے نا، ملاقات انہوں نے بالکل نہیں کروانی خان کی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جب 3 ماہ سے 2-4 ماہ سے خان صاحب کی ملاقات نہیں ہو رہی تو یہ کیوں نہیں کروا رہے؟ جبکہ اس کی فیملی کا، وکلا کا، ان کا لیگل رائٹ ہے۔ تو اس ملک میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ملک میں قانون ہی نہیں ہے۔ آپ جوڈیشری کو اٹھا کے دیکھ لیں، جب سے چیف جسٹس صاحب آئے ہیں ہائی کورٹ کے، خان صاحب کا کیس نہیں لگا۔ سپریم کورٹ کی حالت دیکھ لیں، ان کے خلاف آگے کیا جائے۔ سپریم کورٹ میں جب سے آئینی بینچ بنا ہے تو کوئی کیس کی سماعت ہی نہیں ہو رہی۔ ادھر آپ دیکھیں گے نا، میں خان صاحب کے ساتھ کافی عرصے سے اٹیچ ہوں، جتنے احتجاج تھے ان میں بھی آتے رہے۔ خان صاحب کی لیگل ٹیم کا حال ادھر اسلام آباد کا یہ ہوا ہے کہ ہمارے جو ورکر ہیں بیچارے، وہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں، ان کی پیشیوں میں کوئی وکیل جا کے پیش نہیں ہوتا۔ اگر کوئی پیش ہوتے ہیں 2-4 شاہزاد ناظر، وہاں بھی اندر کھاتے پہ کرپشن کی گئی۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب کے لیے یا ان کی رہائی کے لیے کوئی جدوجہد پی ٹی آئی کی طرف سے ٹھیک ہو رہی ہے؟ وہ سر اگر ہوتی، میں آپ کو بڑی تلخ حقیقت بتاتا ہوں، یہ جو ہمارے ایم این اے ہیں پنجاب سے یا بقایا سے، یہ سارے سیلفی، میں ان کو کہوں کہ بہت اس میں 99% سیلفی والے ہیں۔ وہ آتے ہیں، پہلی بات تو کوئی نکلتا نہیں، اگر کوئی آ بھی جاتا تو وہ 2-4 منٹ آتا ہے، گھنٹہ 2 گھنٹے آتا ہے، اس کے بعد چلا جاتا ہے۔ اگر تحریک کو ادھر کسی نے زندہ رکھا ہوا نا، وہ خان صاحب کی بہنیں ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ ہر منگل کو آتی ہیں، بقایا جتنے ٹکٹ جنہوں نے لیے ہیں الیکشن میں، تو وہ سارے کے سارے امیر اور نوٹ و دولتوں والوں ہیں، کسی غریب کو تو ٹکٹ ملا نہیں۔ آپ مجھے دکھا دیں ادھر وہ کتنے آئے ہیں۔ اور جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں، غریب ہیں، ورکر ہیں، وہ ادھر آ کے ڈنڈے بھی کھاتے ہیں، ذلیل بھی ہوتے ہیں، جیلوں بھی ہیں۔ کل کو خان صاحب کو کون بتائے گا کوئی کہ یہ جو لوگ ادھر آج کھڑے ہیں، ان کو کوئی ٹکٹ ملے گا یا ان کو کوئی وہاں سے رسپانس ملے گا؟ کل کو بھی جو میں دیکھ رہا ہوں، کل کو بھی وہی لوگ آئیں گے جو پیچھے بیٹھے ہیں، جو ایم پی ایم این کے پہلے جنہوں نے ٹکٹ لیا، آپ بھی انہی کو ملیں گے۔ آپ جو ہماری لیڈرشپ ہے وہ ساری کی ساری تو باہر بیٹھی ہے۔ ادھر آپ نے کون دیکھا کتنی دیر آتے ہیں؟ جتنی بھی ہماری لیڈرشپ ہے وہ ادھر نہیں آتی، آتے ہیں 2-4 گھنٹوں کے لیے آتے ہیں، 4 گھنٹے بھی نہیں آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ ادھر ورکر کھڑا ہوتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہماری پی ٹی آئی کی حکومت ہے نا، کے پی کے والی، ان کے ساتھ میٹنگیں بھی شروع، لوگوں نے بہت باتیں کی ہیں۔ ابھی جو میٹنگ ہوئی ہے دونوں سی ایم صاحب کی اور پی ایم صاحب کی، تو لوگوں نے بہت باتیں کی ہیں اس میں۔ تو اندر کی خبر تو خدا ہی جانتا ہے، تو چاہیے تھا نا سہیل افریدی صاحب کو ساری اندر کی جو میٹنگ ہوئی وہ ساری عوام کو، پبلک کو بتاتے، میڈیا پہ بتاتے، وہ بھی نہیں بتا رہے۔ بقایا ملاقات والی بات رہ گئی، خان صاحب کی انہوں نے ملاقات نہیں کرانی۔ خان صاحب کی ملاقات کروانی ہوتی تو یہ سچویشن نہیں ہوتی۔ تو میرا تو یہ ہے کہ خان صاحب کی ملاقات نہیں کروانی، یہ سارا پراپوگنڈا، اس کا ایک ہی طریقہ ہے، احتجاج ہو، ہائی لیول کا احتجاج ہو۔ جب یہ نکلیں، یہ کے پی کے والے ہیں، ان کی حکومت ادھر، بقایا پنجاب میں تو حکومت نہیں، پنجاب میں تو پہلے بھی سارے لوگ ڈرے ہوئے ہیں، جو جن کو ہم نے ٹکٹیں دی ان میں سے گھر سے نکلتا کوئی نہیں، تو کے پی والے بھی خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں۔ کون سا ادھر احتجاج ہو رہا ہے؟ کچھ ایسے خان نے باہر نہیں آنا۔ اور جو دوسری بات کہہ رہے تھے کہ وہ مثال یوسف زئی والی، وہ دوسرے سارے، بھائی جی ان کی مرضی کے بغیر، جو پیچھے بیٹھے ان کی مرضی کے بغیر تو کوئی آج کل چپڑاسی پرتھی نہیں ہوتا۔ آپ کہتے ہیں کہ سینیٹر بن جاؤ اور جناب ایم پی ایم این اے بن جاؤ، یا بھائی یہ سب کچھ ہے اندر ہے، یہ سارے انہی کے لوگ ہیں۔ خان صاحب کے پاس، خان صاحب کو 2.5-3 سال ہونے والے ہیں، اندر بیٹھے ہیں نا، کتنے جا کے ادھر ملاقات کر کے آئیں؟ خان صاحب کو کسی نے اندر بتایا کہ کتنے لوگ ہیں، کون سے آتے ہیں؟ یہ تلخ حقیقت ہے، اصل حقیقت یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب ورکر بیچارہ آتا ہے، جو اندر کو چلے، اس کے گھر تو روٹی نہیں ہے، بڑی مشکل سے وہ روٹی کماتا ہے، وہ آتا ہے جو لینڈ ہے بقایا، جو کماتے ہیں، کرتے ہیں، کراتے ہیں، وہ تو ادھر آتے ہی نہیں ہیں۔ وہ آتے ہیں 2 سیلفیاں بنا کے، کل کو ٹکٹیں بھی انہیں ملنی ہیں، سب کچھ ان کو ہونا۔ خان صاحب کو یہ کسی نے بات بتانی ہی نہیں ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین انشاءاللہ باقی بھی جو اپڈیٹس ہوں گے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔